अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साहिल अदीम साहब और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, इन दोनों के सुनने वालों को, इन दोनों के फॉलोअर्स को कुछ अजीब व गरीब से मसाइल दरपेश हो रहते हैं। उनकी वजह से वो कुछ अजीब सी बातें करते नज़र आते हैं। उनमें से हम दो जुमलों के बारे में आज बात करेंगे। एक जुमला जो आपको इन लोगों से सुनने को मिलेगा वो ये है कि दीन पढ़ने का हक़ सबको है। जी बिल्कुल जनाब, दीन पढ़ने से किसने मना किया है आपको? दीन पढ़ें, बिल्कुल पढ़ें, इल्म हासिल करें, दीनी कुतुब का मुतालिया करें, लेकिन एक बात का ख्याल रखें कि दीनी किताबें पढ़ते पढ़ते खुद ही फ़कीह ना बन जाएं, खुद ही फतवे ना देने शुरू कर दें, खुद ही अल्लामा ना बन जाएं। देखें ना, अगर मैं आपको मेडिकल की कोई किताब ला के दूँ और आप वो किताब पढ़ने के बाद खुद जाके कहीं कोई दुकान खोल के डॉक्टरी शुरू कर दें तो ये तो बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। डॉक्टरी जैसी दुनियावी तालीम, इंजीनियरिंग जैसी दुनियावी तालीम के लिए तो आप बड़े बड़े कॉलेजेस का, यूनिवर्सिटीज़ का रुख करते हैं, आला दर्जे की यूनिवर्सिटीज़ का रुख करते हैं, वहाँ से बाज़ाब्ता सनद लेते हैं, उसके बाद आकर उस फील्ड में आप काम करते हैं। आप लॉयर भी जब तक एग्जाम पास ना करें बार का, आप लॉ प्रैक्टिस नहीं कर सकते। और दीन आप समझते हैं कि कोई बेवकास सी शय है कि कोई भी समझ के कोई भी शुरू हो जाए। ऐसे नहीं है मेरा भाई। दीन तो वो है कि दुनिया और आखिरत की फलाह उस पर डिपेंडेंट है। आप दुनियावी उलूम में इतनी एहतियात करते हैं और दीन के मामले में इतनी बदएहतियाती करते हैं। दीन हासिल कर, उसका इल्म हासिल करो, कोई मना नहीं करता, लेकिन खुद ही मुफ्ती या फ़कीर बन जाओ। इन लोगों के साथ सबसे बड़ा मसला ये है कि ये साहिल अदीम साहब तो वही हैं जो गधे को हलाल कह देते हैं, कुरान करीम की आयत गलत पढ़ देते हैं, हदीसें बयान फरमाते हैं तो वो हदीसें जो सही नहीं हैं उन्हें दर्जा सही पर लाकर बयान करते हैं, हदीसों के मफ़हूम बयान करते हैं, कभी कोई रेफरेंस नहीं देते। कितनी हदीसें वो बयान कर जाते हैं, कोई रेफरेंस नहीं आता उनके पास से, खबर ही नहीं वो हदीस आई किधर से है। और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को तो आप रहने ही दें, वो तो छोड़ दें, वो तो खैर कुरान सामने रख के गलत पढ़ दिया उन्होंने कई दफ़ा, वो तो छोड़ दें, क्योंकि उनको उस बात को हमने इसलिए आपके सामने बावर कराया क्योंकि उन्होंने ही कहा कि मैं तो वो हूँ जो इमाम हरमैन शरीफैन की गलतियाँ निकाल दूँ, आइम्मा हरमैन की गलतियाँ निकाल दूँ, मैं वो इल्म रखता हूँ। और फिर आप खुद सामने कुरान करीम रख के गलत पढ़ रहे हैं और आप आगे गलतियाँ निकालेंगे। ये गुरूर होता है, गुरूर और तकब्बुर होता है। दीन ने गुरूर और तकब्बुर करना नहीं सिखाया। तुम लाख किताबें पढ़ जाओ, गुरूर और तकब्बुर के घोड़े पे बैठोगे तो रेत के ढेर से भी बेहतर हो जाओगे, असफला साफिलीन हो जाओगे। ये गुरूर और तकब्बुर ही था जिसने शैतान को आसमानों से उठा के ज़मीन की गहराइयों पे पटक दिया। किस बात का गुरूर करते हो? तुम्हारे फॉलोअर्स ज़्यादा हैं, उससे बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स दूसरे लोगों के हैं। तुम्हारे व्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं, उससे ज़्यादा व्यूज़ बहुत सारे लोगों के हैं। व्यूज़ और फॉलोअर्स और कोई वीडियो डाल देना और फ़ौरन वायरल हो जाना, ये कोई हक़ पे होने की निशानदेही नहीं है। इसको कहते हैं बेटर अप्रोच, या आपकी मार्केटेबिलिटी ज़्यादा है, या आप सनसनियाँ फैलाते हैं बहुत ज़्यादा। आप इतनी सनसनियाँ फैलाते हैं, इतनी कंट्रोवर्सीज़ फैलाते हैं, और उसका आपको वाज़ेह सबूत इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के चैनल पे मिल जाएगा। मजाल है जो कोई वीडियो वो लगाते हो और उसके अंदर कोई ना कोई सनसनी ना हो, किसी की तस्वीर ना लगी हुई हो, कोई आम बात हो जो बड़ी आम बात है, जो ज़ाब्ता में शामिल है, उसके ख़िलाफ़ वो अपना कोई बात, या इसी तरह वो मसाइल जो हल हो चुके हैं उनको फिर अब अपने नाम से हल करवाएं कि ये तो मैंने बताया है आपको। ये वही है ना इंजीनियर मिर्ज़ा जिन्होंने इंसान को माज़ल्ला अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम जन्नत में मिनी गॉड कहा है। इससे बड़ा शिर्क कोई होगा कि इंसान को गॉड बना दिया आपने, माज़ल्ला अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। इस पर मैं वीडियो आपको पहले दे चुका हूँ। ये वही शख्स है जो औरत को मर्द, मर्द को औरत जन्नत में कहता है बन जाएंगे अगर चाहें तो, हैं। इस तरह और बहुत सारे ब्लंडर्स हैं, कलाबाजियाँ हैं इनकी, जो
مفتی راشد محمود نے اور مفتی علی نواز بھائی نے اپنے اپنے چینلز پر بڑی تفصیل سے اس پر بات کی ہے اور انہوں نے اس کے اوپر بڑا کام کیا. اور مفتی علی نواز بھائی نے تو انجینئر محمد علی مرزا کے کئی جھوٹ آپ کے سامنے کھول کے رکھے ہیں کہ کتنا بڑا جھوٹا ہے. اور وہ تو کہتے ہیں کہ اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹا انجینئر محمد علی مرزا ہے, جسے آپ EMAM کے مخفف کے ساتھ امام بنا کے بیٹھے ہو, اور جس کی انتشار پردازی کا عالم یہ ہے کہ استغفر اللہ العظیم. پھر اس پر بھی بات کریں گے. تو ایک تو ان لوگوں کو یہ مسئلہ ہے کہ دین کوئی بھی پڑھ سکتے. جی جناب بالکل پڑھیں, آپ کس نے منع کیا ہے دین پڑھنے سے؟ پڑھیں, مفتی نہ بن جائیں خود دین پڑھ کے. دوسری بات یہ کرتے ہیں ارے علماء کوئی ٹھیکیدار ہیں دین کے, ہیں علماء کوئی ٹھیکیدار ہیں دین کے؟ نہیں جی, چوکیدار ضرور ہیں کہ اگر آپ ڈنڈیاں مارو گے, دین میں کوئی غلط بیانی کرو گے تو علماء تو بولیں گے یہ کیا غلط بات کر رہے ہو تم. اور دیکھو نا, میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی تو علماء کو انبیاء کا وارث بنایا ہے نا, بنایا ہے نا. تو بس جس کے حصے میں وراثت آئی ہے وہی تو اس وراثت کا حقدار ہے. اب آپ کہتے ہو کہ میں اس وارث کو وارث بھی نہیں مانتا, تو پھر آپ کی بے وقوفی ہے. سمجھ آئی بات؟ تو اب وہ جو حقدار ہے وہ تو کہے گا کہ حق کیا ہے اور ناحق کیا ہے. اب آپ کہو کہ ہم حق ناحق کو بھی نہیں مانتے, اس کا مطلب ہے کہ آپ نفس پرست ہو. آپ وہ کام کرنا چاہتے ہو جو آپ کا نفس کہتا ہے کرو, اور ہر اس بات سے آپ پیچھے ہٹنا چاہتے ہو جو آپ کا نفس کہتا ہے کہ نہ کرو. اور آپ ان لوگوں کی تابعداری بھی اسی لیے کر رہے ہو کیونکہ انہوں نے آپ کو ایک اس قسم کے نعرے عطا کیے ہیں جو آپ کا دماغ قبول کر رہا ہے. آپ کا دماغ کوئی کسوٹی نہیں ہے, یاد رکھو, آپ کوئی کسوٹی نہیں ہے حق اور باطل کی. آپ کا دماغ جس چیز کو لے لے یا عوام الناس جس چیز کو قبول کر لیں, عوام الناس کوئی کسوٹی نہیں ہے, یاد رکھو. اب ہم نے کیا کیا ہے, ہم نے لائکس کو, ویوز کو, عوام کی رائے کو, کون زیادہ مشہور ہے, کس کے زیادہ ویورز ہیں, کس کی ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں, ان کو ہم نے کسوٹیاں بنا دیا. اس پیمانے پہ ہم چیزیں, اور ہمیں یہ بات پڑھا دی گئی ہے عوام بے وقوف نہیں ہے, عوام کو سب پتہ ہے. اچھا, عوام کو سب پتہ ہے, بات بات پہ بخاری شریف کوٹ کرتے ہیں, رائٹ؟ مجھے بتا دو درجہ صحیح کی روایات کی کتنی اقسام ہیں؟ مجھے بتا دو کہ درجہ صحیح کی روایات کی کتنی اقسام ہیں. اور امام حاکم نے جو اپنی کتاب کا نام المستدرک رکھا ہے, تو المستدرک کا کیا معنی ہوتا ہے؟ بخاری شریف جو تم بات بات پہ کوٹ کرتے ہو, امام بخاری کا نام کیا ہے؟ امام بخاری کی جو کتاب ہے بخاری شریف کا نام کیا ہے؟ اتنے علم والے ہو تو کم سے کم اس کتاب کا نام تو جانتے ہی ہوگے جسے بات بات پہ کوٹ کرتے نظر آتے ہو. کیا خیال ہے؟ And again, you know, there are a lot of questions to be asked. A lot of questions. These are just some basic, simple questions, okay? حدیث کی کتنی اقسام ہوتی ہیں؟ کتنی اقسام پر احادیث کو ہم نے, اور مجھے بتاؤ یہ حدیث ایک ہی وقت میں کیا غریب اور صحیح بھی ہو سکتی ہے, یا صحیح حدیث غریب نہیں ہو سکتی؟ اور یہ مشہور حدیث کیا ہوتی ہے؟ There are several different questions. I'm asking only in the fields of hadith. تفسیر تو چھوڑ دیں, وہ تو بہت مشکل فیلڈ ہے. اس کے اندر ہاتھ ڈالنے کے لیے بھی آپ کو کئی علوم کے اوپر آپ کو مہارت حاصل کرنی ہوتی ہے. اور یہ بات وہی سمجھ سکتے ہیں جن کو علم سے شغف ہو, نہ کہ لائم لائٹ سے. مسئلہ یہ کہ آج کل عوام الناس لائم لائٹ کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. کس کو زیادہ فوکس ہے, کون زبردست بات کرتا ہے, کون ایسی بات کرتا ہے جس سے دماغ اپیل ہوتے ہیں. دیکھو, اسلام نہ آپ کی ریشنلزم کے اوپر بیسڈ نہیں ہے, اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پر بیسڈ ہے. آپ کے ریشنل گراؤنڈز کے اوپر کیا چیز اپیل کرتی ہے, کیا چیز نہیں اپیل کرتی, دیٹ میکس نو ڈفرنس. واٹ میکس دا ڈفرنس از کہ اللہ اور اس کا رسول کیا کہتے ہیں. تو اب یہ جو خلائی باتیں کرنا اور ایلینز کی باتیں کرنا اور پورٹلز کی باتیں کرنا اور یہ تمام باتیں کر کے اپنے آپ کو اس طرح ظاہر کرنا کہ I know a lot more than these guys, and then ان کو, اور جب بات آ جائے اپنے اوپر تو پھر علماء کے پیچھے پڑ جانا کہ علماء تو ایسے ہیں اور علماء تو ویسے ہیں اور علماء تو یہ نہیں بتاتے. اور تو علماء کے, یہ علماء کو ٹارگٹ کر کے مشہور ہونا یہ آج کل کا ٹرینڈ ہو گیا ہے.
इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को उठा के देख लें, या वो जो एक मुफ्ती हम पता नहीं क्या नाम है उसका, हमदर्द पता नहीं, वो आ गया है, वो भी उसका भी यही है, और वो ये साहिल अदीम भी इसी डगर पे चल रहे हैं। और ये बड़ा एक इन लोगों का कॉमन फिनोमिनन है कि अगर मशहूर होना है तो उलमा पर कोई बात कर दो, बड़े बड़े उलमा को टारगेट करो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो बहरहाल हो सकता है कि आपको बातें बड़ी अजीब सी लगें, शायद आप पूरी वीडियो ना भी सुने, क्योंकि जब दिल पे लगती है बात तो इंसान बंद भी कर देता है वीडियोस। लेकिन कोई बात नहीं है, हमारा काम था आप तक सच हक पहुंचा देना और आपके इन दो उलझनों की सुलझने आपको दे देना जो आपको बॉदर कर रही हैं। और ये दो स्टेटमेंट्स ये लोग अक्सर कहते नज़र आते हैं, इसलिए हमने सोचा कि इस पर ज़रा आज बात कर लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और वैसे इन सवालात के जवाबात जो मैंने आपसे पूछे जानने हैं तो आप चैनल पे हदीस का जो इल्म है उसकी वीडियोस की प्लेलिस्ट में आप जाकर इनके जवाबात वहाँ से ले सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।